बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम और मस्जिद चले। मैं हूं इसका मेज़बान बिलाल मुबशर। मैं आज मौजूद हूं मरकज़ुल एहसान में, जो कि मौजूद है गांव वाला, चक नंबर 128, ज़िला फैसलाबाद में। यहां से मेरी निस्बत बहुत पुरानी है। जब सूफ़ी मोहम्मद मंजूर अहमद गुरैया साहब हयात थे तब मैं यहां पर आया करता था। आज कई साल के बाद मुझे यहां पर फिर दोबारा आने का मौका मिला इस वीडियो की वजह से। तो आज आपको मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा मस्जिद के अंदर कौन कौन सी नई चीज़ें हैं, कौन कौन से मनाज़र मौजूद हैं। मस्जिद कितनी सादा मगर खूबसूरत है। साथ ही आपको दरबार शरीफ का बाहर से भी नज़ारा कराऊंगा। चलते हैं और जाकर देखते हैं मस्जिद की खूबसूरती। हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है। हुजूर मेरी तो सारी बहार आप से है। मैं बेकरार था, मैं बेकरार था, मेरा करार आप से है। हुजूर मेरी तो सारी कहाँ वो अर्ज़े मदीना, कहाँ मेरी हंसी या रसूल अल्लाह, कहाँ वो अर्ज़े मदीना, कहाँ मेरी हंसी ये हाज़री का सबब बार बार आप से है। ये हाज़री का सबब बार बार आप से है। हुजूर मेरी तो सारी मेरी तो हंसी ही क्या है, मेरे गरीब नवाज। मेरी तो हंसी क्या है, मेरे गरीब नवाज। जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आप से है। जो मिल रहा
ساری محبتوں کا صلہ سے کون دیتا ہے محبتوں کا صلہ سے کون دیتا ہے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے حضور میری تو ساری گناہگار ہوں آقا بڑی ندامت ہے یا رسول اللہ گناہگار ہوں آقا بڑی ندامت ہے قسم خدا کی یہ سارا وقار آپ سے ہے قسم خدا کی یہ میرا وقار آپ سے ہے حضور میری تو ساری حضور آپ کی یادوں میں اشک رحمت ہے حضور آپ کی یادوں میں اشک رحمت ہے یہ تیری آنکھ ضیا اشک بار آپ سے ہے یہ تیری آنکھ ضیا اشک بار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری
ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری کہاں وہ تو جی ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کا ہمارا ویچر پسند آیا ہوگا۔ اسی پیغام کے ساتھ کہ مسجد کو آباد رکھیں، اولیاء اللہ کے پاس جا کر بیٹھیں، ان سے فیض حاصل کریں۔ ملیں گے پھر کسی نئے روز نئی مسجد کے ویچر کے ساتھ، تب تک ہمیں دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔